भारत अपने आप को खित्ते का फन्ने खां समझता है, लेकिन अभी तक फैसला नहीं कर पाया कि उसने 5th जनरेशन फाइटर जेट लेना किससे है। भारत का हाल इस वक्त इस बच्चे जैसा है जिसे 100 रुपए का बजट देकर जनरल स्टोर पर भेजा जाता है। आधा सामान उसको पसंद नहीं आता और आधा उसकी रेंज से बाहर होता है और वो सर खुजा रहा होता है। तुम अपने उड़ने वाले चिंगची रक्शे जो तुम 10 साल बाद तैयार करोगे, बच्चियों को जहेज में दे दो तो बहुत अच्छा ऑप्शन है। जो इंडिया को परेशान कर रही है वो है पाकिस्तान का एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स और इससे रिलेटेड दूसरे मिलिट्री वेपन इंस्टीट्यूशंस। पाकिस्तान भारत के खिलाफ चीन की फ्रंट लाइन है और पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाने के लिए चीन हमारे साथ हर तरह का ताउन कर रहा है। उनको पता है कि आज भी अगर मसला शुरू हो जाए तो पाकिस्तान इंडियन फिजाइया को ऐसे मारेगा जैसे अमीर गरीब की मारता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे तेजा जी की और साथ में बात करेंगे हम मोटी बुद्धि सरकार की और उस सुपरमैन बच्चे की जो केक काटने से पहले ही उड़ने का ख्वाब देख रहा होता है। भारत एक बोंगी रियासत है या फिर इस पर हुक्मरानी करने वाले या इन हुक्मरानों को लाने वाले, ये एक डिबेटेबल क्वेश्चन है। लेकिन इस वक्त एक बड़ा मुद्दा इनकी अकल के साथ अटका हुआ है। जिस तरह आसमान से गिरा और खजूर में अटकता है, बिल्कुल एक बहुत बड़ा मुद्दा इनकी अकल के साथ अटका हुआ है। भारत को देखकर ऐसा लगता है जैसे कोई बच्चा अपनी सालगिरह पर सुपरमैन की पूरी ड्रेस पहनकर समझ रहा है कि वो अब किसी भी लम्हे उड़ने वाला है। गौरव आर्या को देखें तो ऐसे लगता है जैसे खित्ते में भारत के अलावा कोई और मुल्क है ही नहीं। भारत अपने आप को खित्ते का फन्ने खां समझता है, लेकिन अभी तक फैसला नहीं कर पाया कि उसने 5th जनरेशन फाइटर जेट लेना किससे है, रूस से, अमेरिका से, या फिर वही पुराने राफेल फ्रांस से, या फिर उसने ख्वाबों में ही इस जहाज को उड़ा लेना है। दरअसल इस वक्त सूरत हाल यह है कि चीन ने J-20 तैयार कर लिया है। पाकिस्तान का JF-17 थंडर जो कि 4.5 जनरेशन पे है, अपग्रेड हो चुका है, वो पूरी दुनिया में डंके की चोट पे एक्सपोर्ट हो रहा है। और तुर्की के साथ TF कान और J-35 के प्रोजेक्ट पे चाइना के साथ काम हो रहा है। ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी की तरफ जा रहे हैं। लेकिन भारत तेरा क्या होगा कालिया पर बात रुकी हुई है। कभी रूस के Su-57 की तरफ देखते हैं, कभी अमेरिका के, और कभी राफेल के साथ सेल्फी खींचकर खुश हो जाते हैं। मैं आपको मशवरा देता हूं कि आप 5th जनरेशन जो जेट है वो फर्स्ट क्लास लेने से पहले इसे हासिल करने की जो प्लानिंग है उसको ही आप फर्स्ट क्लास कर लें तो आपका मामला बेहतर हो जाएगा। जिस तरह मरे बगैर जन्नत नहीं मिलती, इसी तरह फैसला किए बगैर भी कोई चीज़ नहीं मिलती। भारत का हाल इस वक्त इस बच्चे जैसा है जिसे 100 रुपए का बजट देकर जनरल स्टोर पर भेजा जाता है। आधा सामान उसको पसंद नहीं आता और आधा उसकी रेंज से बाहर होता है और वो सर खुजा रहा होता है। भारत भी बिल्कुल इसी तरह एविएशन इंडस्ट्री के चौराहे पे खड़ा होके अपना सर खुजा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान ऐसे फैसले कर रहा है जिसे रेंज का कोई मसला ही ना हो। जो जहन बनाया है वही चीज़ 100% चाहिए, क्योंकि हमारी नीयत साफ है और मकसद सिर्फ और सिर्फ मुल्क का दिफा है। लेकिन वहाँ मोटी अकल वाली सरकार से जहाज ही नहीं बन पा रहे। तेजा पहले गले की हड्डी बन चुका है और एयरफोर्स ऐसे शोर मचा रही है
जैसे दो सौकने महल्ले की दीवार पर चढ़ के शोर मचाती हैं। तो जनाब गौरव आर्या, पहले फैसला तो कर लो कि आपने टेक्नोलॉजी खरीदनी है या सिर्फ फिल्मों में दिखानी है और वीलॉग में ढिंढोरा पीटना है। एक आम इंडियन को तो इस बात की फिक्र है कि चीन के बाद पाकिस्तान भी 5th जनरेशन फाइटर जेट की टेक्नोलॉजी हासिल करने में कामयाब हो चुका है, और भारत के पास 5th जनरेशन फाइटर की टेक्नोलॉजी कहां से आएगी। अभी तक हमारी जो मोटी बुद्धि सरकार है वो जहाज कितने लेने हैं, कहां से लेने हैं, कैसे लेने हैं कि बंद गली में फंसी हुई है। अरे मेरे भोले बादशाह, तुम्हारा नुक्ता नजर अपनी जगह, लेकिन तुम्हें सोचना चाहिए कि मोटी बुद्धि सरकार तो इस डीलिंग में अपने कमीशन की फिक्र में लगी हुई है, और वो कमीशन माफिया के घन चक्कर से निकलेगी तो तुम्हारा या तुम्हारे मुल्क के बारे में कुछ सोचेगी। तुम्हारी सीना अब मोदी की सेना बन चुकी है। इस सेना के जो चीफ हैं वो गला फाड़ फाड़ के कह रहे हैं कि अगर आज डील होती है तो भी 2040 से पहले हम अपना फाइटर आसमानों में बुलंद नहीं कर सकेंगे, जबकि पाकिस्तान के पायलट J-35 चीन के आसमानों पर उड़ा रहे हैं। और इस वक्त पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, कहाँ गए तुम्हारे वो अरबों डॉलर जिन पर तुमको बड़ा घुमंड था, और तुम्हारी सरकार तुम्हें हर वक्त ओबलाइज करती है कि पाकिस्तान की गुर्बत का चूरन बेचते रहो, मगर वो हमारे जज्बे, हमारे इरादे, हत्ता के हमारी प्लानिंग को भी समझ नहीं सकते। जिस तरह हमारे एक लीडर ने कहा था कि हम घास खा लेंगे मगर एटम बम बनाएंगे, ये एक लीडर का नारा नहीं बल्कि एक कौम का नारा था, और फिर दुनिया ने देखा कि हमने ये कर दिखाया। असल में इंडिया शोर ज्यादा करता है और काम कम, क्योंकि बोलने, धोखाधड़ी और अपनी आवाम को एक्सप्लॉइट करने की नेतागिरी के अलावा इन्हें और कुछ भी नहीं आता। बेशक आज हमारे रिजर्व इंडिया के मुकाबले में बहुत कम है, मगर हम अपनी प्लानिंग के तहत एक मॉडर्न और स्मार्ट फौज रखते हैं, और यही हमारा गरूर है और यही वो दुख है जो इंडिया को खाए जा रहा है। मगर अब मोटी बुद्धि सरकार ने एक और शातिराना चाल चली है ताकि वो अपनी आवाम को एक और लॉलीपॉप देकर कुछ अरसे के लिए ही सही चुप तो करवा दे। और इसने ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है कि पाकिस्तान के पास कोई भी रिसर्च एंड डेवलपमेंट मैकेनिज्म नहीं है, हर रोज आके नई शुगली छोड़ देते हैं, लेकिन हकीकत में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। त्यारे, ड्रोन, मिसाइल, टैंक, टॉम हुक की तरह के हमने अपने मिसाइल तैयार कर लिए। तुर्की के साथ हम बहरिया पे काम कर रहे हैं, 5th जनरेशन खान पे काम कर रहे हैं, J-36 पे काम कर रहे हैं। ये सब खरादिए की दुकान पे तैयार नहीं हो रहा भाई, ये पाकिस्तान के अंदर तैयार हो रहा है। एटम बम जो हमारा है वो हमने किसी मोची से नहीं बनवाया, हमारे साइंटिस्ट ने यहाँ पे तैयार किया है, और दुनिया देख चुकी है कि हम कहाँ खड़े हैं। और तुम अपने उड़ने वाले चिंगची रक्शे जो तुम 10 साल बाद तैयार करोगे, बच्चियों को जहेज में दे दो तो बहुत अच्छा ऑप्शन है। हम 1995 से मिलिट्री एडवांसमेंट की तरफ रवां दवा हैं। JF-17 थंडर एयरक्राफ्ट का आगाज भी इन्हीं दिनों में हुआ था, जिसमें इसके डिजाइन से लेके इसकी मैन्युफैक्चरिंग तक तकरीबन 60 से 70% काम पाकिस्तान के अंदर हो रहा है। चाहे रडार सिस्टम हो या एयर सिस्टम, कॉकपिट की तैयारी हो या इंडिजीनियस मिशन कंप्यूटर, सब कुछ पाकिस्तान में पाकिस्तान एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग कॉम्प्लेक्स में तैयार हो रहा है। और ये हमारे इंजीनियर्स और टेक्निकल स्टाफ की दिन रात की मेहनत का नतीजा है। जो वाजिया फर्क है ये वो है कि इंडिया अपने तेजाज की तैयारी के लिए सामान इंपोर्ट करता है, जबकि पाकिस्तान ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के तहत ये सब कुछ अपने ही मुल्क में तैयार कर रहा है। ये बहुत बड़ा फर्क है जो इंडिया से हजम नहीं हो रहा, और वो धौंस और धांधली के धंधे में इस वक्त उलझा हुआ है। इंडिया के तेजाज का नंबर 50 से 60 के दरमियान है, जबकि हम 200 का हिंसा
کراس کر رہے ہیں، یعنی ہمارے ملٹری کمپلیکس ایک بڑا کمپلیکس یعنی انڈیا کی کیپیسٹی سے 3 گنا زیادہ ہو چکا ہے۔ آپ کو ہماری ملٹری کی مینوفیکچرنگ کا ایک انوکھا کارنامہ بتاتے ہیں کہ 1994 میں ہمارا ایک F-16 کریش لینڈنگ کے دوران اپنی فرنٹ سے ڈیمیج ہو گیا تھا۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اسے امریکہ دوبارہ تیار ہونے کے لیے بھیج دیا جاتا اور بل ڈالروں میں آتا اور پتہ نہیں جہاز بھی واپس آتا کہ نہ آتا، لیکن ہم نے اس کی پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس میں ہی صحیح کیا۔ یہ اس چیز کا انڈیا کے منہ پر زناٹے دار تھپڑ ہے جو اپنی عوام کو غلط انفارمیشن دے رہا ہے۔ اسی طرح جب کامرا ایئر بیس پر انہوں نے ہی 2 نمبری سے اٹیک کروایا تھا تو ہمارا ایک اویکس 2000 جو ہے وہاں پہ ڈیمیج ہو گیا تھا اور ان کا نشانہ بھی وہی جہاز تھا جو کہ پاکستان کے پاس صرف 2 تھے اور بہت ہی امپورٹنٹ تھے، تو پاکستان نے اس کو بھی دوبارہ مرمت کر دیا تھا۔ اس وقت بھارت کا حساب اس کسیانی بلی کی مانند ہو چکا ہے جس کے پاس کھمبا نوچنے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ اور ایک اور بچگانہ اعتراض یہ ہے کہ پاکستان کے پاس RAD یعنی ریکوائرمنٹس اپروول ڈاکومنٹ کی سہولت موجود نہیں ہے، لیکن اگر ایسا ہوتا تو ہم نے ابھی ہی تھنڈر کا JF-17 تھنڈر کا لیٹسٹ PFX پروجیکٹ سٹارٹ کیا ہے، اور اس کی سب سے اہم خصوصیت اس کی اپنی ایویونکس ہیں جسے ہم خود ڈیزائن کر رہے ہیں، یعنی ہم اب اس میں چین کے مرہون منت نہیں۔ دراصل انڈین حکومت کے پاس اس وقت اپنی جنتا کو دینے کے لیے صرف دھوکہ بچا ہے اور وہ یہ دبا کے دے رہا ہے اپنی عوام کو۔ جہاں تک رہ گئی بات ہماری ملٹری کمپلیکس کی، تو پاکستان کی مقامی طیارہ سازی کی صنعت خاص طور پہ JF-17 تھنڈر جس میں چین ہمارا پارٹنر ہے کے ساتھ مل کے آذربائیجان، عراق، نائجیریا، میانمار اور پتہ نہیں کتنے ممالک کو ہم یہ فائٹر جیٹس دے رہے ہیں۔ صرف ایک آذربائیجان کی بات کریں، ساؤتھ ایشیا کی سب سے بڑی ملٹری ڈیل یہاں پہ ہوئی ہے $1.6 بلین کی، اور اس میں ہم نے ان کو دینے JF-17 بلاک 3 اور بدلے میں ہمیں ملے گا $1.6 بلین۔ تو اس میں ظاہری سی بات ہے چین ہمارا پارٹنر ہے تو اس کو کتنے ملنے چاہیے، تو ہمارا حصہ اس میں 1 بلین سے زیادہ ہے، یعنی 60 سے 70% جو ریونیو ہے وہ ہمیں ملے گا۔ اس کے علاوہ UAVs، ڈرونز، راکٹ کی کئی قسموں سمیت مختلف ہتھیار ایکسپورٹ کر رہے ہیں شہ پر۔ اس کے علاوہ اتنے ہمارے پاس ویریئنٹس آ گئے ہیں کہ دشمن اس وقت پریشان ہے۔ جو ہم نے پہلے نہیں کیے، پاکستان ملٹری ویپن انڈیپینڈنس کی طرف جا رہا ہے۔ یہ سب کچھ انڈیا کو کھٹک رہا ہے۔ ان سب سے بڑھ کر جو انڈیا کو پریشان کر رہی ہے وہ ہے پاکستان کا ایروناٹیکل کمپلیکس اور اس سے ریلیٹڈ دوسرے ملٹری ویپن انسٹیٹیوشنز جو مل کر ایک ایسا نظام ترتیب دے رہے ہیں جس کی آپس کی کوارڈینیشن سے ہم نہ صرف جدید ایئر کرافٹ بنانے میں ایک اہم کردار ادا کریں گے بلکہ اپنے پرانے میراج اور F-16 کو بھی اس طرح اپ گریڈ کریں گے کہ اس کو ہم اپنے فضائیہ کے بیڑے میں استعمال کر سکتے ہیں اور ہم ایئر کرافٹ ریٹائر نہیں کیے جائیں گے۔ یعنی آپ یہ دیکھ لیں کہ تھوڑی سی محنت کر کے ان کے اندر J-10 اور J-35 کی طرح کی جدید اور ماڈرن سہولیات دی جا سکتی ہیں۔ کیونکہ اس وقت جو سب سے پہلا JF-16 طیارہ ہے اس کو امریکہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر بغیر پائلٹ کے اڑنے والے طیارے میں بدل رہا ہے، تو ہم اپنے ان ایئر فریمز کو اور اس ایویونکس کو بہت سے معاملات کے اندر یوز کر سکتے ہیں۔ اس کا انجن، اس کا ریڈار سسٹم، اس کے میزائل انٹیگریشن سسٹم، اس کے ایویونکس، اس کے کمپیوٹر، ہر چیز ہم اس کو بدل کے اور اس کو ہم بڑے اچھے طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں۔ پاکستان کا JF-17 تھنڈر ایک 4.5 جنریشن کا طیارہ ہے جس کی دنیا میں کامیابی کی ایک وجہ بہت ہی کم بجٹ ہے۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اب ہم اس دنیا کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں اور 5th جنریشن کے طیارے چین سے ٹیکنالوجی کے ساتھ حاصل کر رہے ہیں، یعنی کہ ہم پیسے کما کے اس کو دوبارہ انویسٹ کر رہے ہیں
اور اپنی عوام کے نوچ نوچ کے بوٹیاں مہنگے ہتھیار نہیں خرید رہے، اور وہی انڈیا جو ہم پر تو بہت باتیں کرتا ہے، اسے 5th جنریشن فائٹر کے حصول کے لیے کبھی امریکہ کی منتیں کرنا پڑتی ہیں تو کبھی روس کی، جو شاید دنیا کا سب سے مہنگا فائٹر اس کے حوالے تو کر دے لیکن ٹیکنالوجی کا کوئی چکر نہیں، جبکہ پاکستان بھارت کے خلاف چین کی فرنٹ لائن ہے اور پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنانے کے لیے چین ہمارے ساتھ ہر طرح کا تعاون کر رہا ہے، جس کی پاکستان مناسب قیمت بھی ادا کر رہا ہے۔ یہ بہت بڑا غم ہے جو انڈیا کو اندر ہی اندر سے کھائے جا رہا ہے، جو انڈیا کو اندر ہی اندر سے کھوکھلا کر رہا ہے، لیکن اس وقت جو فوری تکلیف جعلی تجزیہ کاروں کو ہو چکی ہے وہ ہے موٹی بودھی سرکار کی نئی ڈیل، فرانس سے رافیل کی ایک نئی ڈیل۔ اب سوچنے کی بات ہے کہ انڈیا اس پر کیوں راضی ہوا؟ ویسے تو تم کہتے ہو کہ تمہارا تیجا جو ہے وہ 4.5 سے بھی آگے جا کے ٹکر مارتا ہے 5th جنریشن کو، تو بھائی یہ زبان درازی سے آپ جس کو مرضی ٹکر ڈلوا دیں، لیکن ہلکے طیارے کیوں باہر سے خرید رہے ہو پھر اس سے بھی زیادہ، جبکہ پاکستان J-35 کسی بھی لمحے اپنے بیڑے میں شامل کرنے والا ہے۔ ایئر ٹیکسی چلانی ہے ان رافیل سے بھائی آپ نے۔ اصل بات یہ ہے کہ جب ہم 5th جنریشن کی طرف جا رہے ہیں وہاں اسے بمشکل 4.5 جنریشن کا طیارہ مل رہا ہے، جبکہ ہم دنیا کو 4.5 جنریشن پرووائڈ کر رہے ہیں، اور آگے جو فیوچر ہے وہ آسمانوں پر قبضے کا ہے، اوپر سے ہی سب کچھ تہس نہس۔ اب انسانوں کے بارڈر کراس کرنے والی کہانیاں بہت پیچھے رہ چکی ہیں، جبکہ وہ اس وقت اسے حاصل کرنے کے لیے فرانس کی طرف منہ کر کے کھڑا ہوا ہے، اور وہ بھی اس کو پرانا گھسا پٹا کھلونا مل جانا ہے جس سے وہ کھیلیں گے اور اڑتے تابوت میں اس کو کنورٹ کریں گے، جہاں اسے 110 فائٹر جیٹ اگلے 5 سالوں میں مل جائیں گے۔ اب جنرل بخشی جیسے جو ہیں وہ بتنگڑ بنانے کے تو ماہر ہیں بات کے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب 5th جنریشن کا جو F-35 یا Su-57 کے 1-2 اسکواڈ لینے چاہیے تاکہ ہماری فضائیہ ایک بیلنس ہو جائے۔ ان کو پتہ ہے کہ آج بھی اگر مسئلہ شروع ہو جائے تو پاکستان انڈین فضائیہ کو ایسے مارے گا جیسے امیر غریب کی رقم مارتا ہے۔ اور بھائی آپ پہلے اپنے اندر رافیل اڑانے کا تو حوصلہ پیدا کر لیں۔ آپ کی تو ایک ہسٹری ہے کہ آپ جہاز کو اڑتے تابوت بنانے میں دنیا میں اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتے۔ یہ نہ ہو کہ دنیا کو پرانے جہاز بھی دینے سے آپ کو انکار کر دے، کیونکہ آپ ریپیوٹ بھی خراب کرتے ہیں اور طیارے کی مارکیٹ اس طرح واڑ کے رکھ دیتے ہیں کہ کوئی بھی ملک اس کو خریدتے ہوئے خوف زدہ ہو جاتا ہے کہ بھائی ہمارے پائلٹوں کی جان ہی نہ چلی جائے، اور کہیں ویسا ہی آپ سلوک جو ہے وہ رافیل سے نہ کر دیں۔ باقی رہا سوال آپ کے اپنے فائٹر جیٹ بنانے کا، تو جب وہ مارکیٹ میں آئے گا تو اس پر بھی لب کشائی کر دیں گے، کیونکہ نہ تو 9 من تیل ہوگا اور نہ ہی رادہ ناچے گی۔ سوچیں جس وقت پاکستان کی فضاؤں میں 5th اور 6th جنریشن جو فائٹر جیٹ ہیں وہ پرواز کر رہے ہوں گے، اس وقت بھارت کی فضا میں جو کہ اپنے آپ کو بہت بڑا پنہ خاں سمجھتا ہے چنگچی رکشے پرواز کر رہے ہوں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اور آج کے لیے اتنا ہی۔ آئندہ تک لے جا دیجیے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور کیجیے گا تاکہ ہمارا اور آپ کا جو ایک تعلق بنا ہے وہ قائم رہ سکے۔ کمنٹ ضرور کیجیے گا اور ساتھ میں لائک کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔